Assalamu alaikum everybody, once again मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल and you are watching the kingdom of the warrior। दोस्तों आज की वीडियो जो क्या में पाकिस्तान के ऊपर हमारी तीसरी किस्त है। आज की इस वीडियो में हम शिमला वफद के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों जनूबी एशिया के मुसलमानों की सियासी तारीख में 1906 का साल एक अहम साल करार दिया जा सकता है, क्योंकि इस साल यहाँ के मुसलमानों ने दो निहायत ही अहम कारनामे सर अंजाम दिए थे। नंबर 1 शिमला वफद की तंजीम और नंबर 2 ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम। दोस्तों ये जो दोनों वाक़ये हैं, ये जो दोनों वक़ूए हैं, ये तक़सीम बंगाल 1905 के बाद पेश हुए थे। दोस्तों शिमला जो वफद है, जब अंग्रेज हिंदुस्तान का हुक्मरान था, मुसलमानों की तारीख में ये पहला मौका था कि पूरे हिंदुस्तान से 35 मुस्लिम अमायदीन पर मुश्तमिल एक नुमाइंदा वफद ने अंग्रेज वायसराय लॉर्ड मिंटो से शिमला में मुलाकात की। शिमला ये बड़े सगीर का एक एरिया था। मुसलमानों का ये वफद शिमला वफद 1906 के नाम से मशहूर है। दोस्तों लेडी मिंटो ने, जो वायसराय लॉर्ड मिंटो की बीवी थी, उसने अपनी डायरी में शिमला वफद को एन एपोच इन द इंडियन हिस्ट्री के अल्फाज से याद किया। जिन अकायदीन ने, जिन लोगों ने शिमला वफद को मंजूर करने और अंग्रेज वायसराय के पास भेजने में बुनियादी किरदार अदा किया था, उनमें से नवाब मोहसिन उल मलिक, नवाब वकार उल मलिक, सैयद हुसैन बलग्रामी, आफ्ताब अहमद इकबाल खान, सर मोहम्मद याकूब, हाजी मोहम्मद इस्माइल, सर सुल्तान अहमद खान आगा, सोम, सैयद अमीर अली और MAO कॉलेज के प्रिंसिपल आर्क बोल्ड के नाम काबिल जिक्र हैं। दोस्तों इन लोगों का पूरा वफद शिमला में लॉर्ड मिंटो से मुलाकात के लिए गया था। दोस्तों अब मैं शिमला वफद का आपको थोड़ा सा पस मंजर बता दूं कि ये वफद करने क्या गया था और किस वजह से लॉर्ड मिंटो से मिला था। शिमला वफद के पस मंजर में दो फिलफूर मुहर्रिकात कार फरमान नजर आते हैं। नंबर 1 तक़सीम बंगाल पर हिंदू का मुतसवाना रवैया, और नंबर 2 अंग्रेज सरकार की जानिब से मिंटो मार्ले इस्लाहात मुतारिफ करवाने का उंदिया दे दिया गया था, जो आगे जाकर ये वाक़या होना था। दोस्तों तक़सीम बंगाल 1905 की हिंदू ने जिस अंदाज और जिस शिद्दत से मुखालफत की और अंग्रेजी सरकार के खिलाफ अदम ताउन की तहरीक शुरू कर दी, उसने जनूबी एशिया के मुसलमानों को इस पर मजबूर कर दिया कि वो अपने पैदाइशी आइनी और कानूनी हकूक और मफादात को तहफ़्फ़ुज़ दिलाने के लिए कोई ठोस लाहे अमल इख्तियार करे। मैं अपनी पिछली वीडियो में तक़सीम बंगाल के ऊपर मुकम्मल डिस्कस कर चुका हूँ कि तक़सीम बंगाल क्यों हुआ था, किस वजह से हुआ, इसकी तक़सीम किस तरह हुई और फिर मनसूख किस तरह हुई थी। दोस्तों जब जुलाई 1906 में अंग्रेज सरकार की तरफ से हिंदुस्तान में मिंटो मार्ले इस्लाहात मुतारिफ कराने का उंदिया दे दिया गया था, तो नवाब मोहसिन उल मलिक, नवाब वकार उल मलिक और दीगर मुस्लिम अकाबरीन ने इस मौके पर भरपूर फायदा उठाते हुए मुसलमानों का एक नुमाइंदा वफद, एक डेलीगेशन अंग्रेज वायसराय के पास भेजने के इंतजामात बिला ताखीर शुरू कर दिए, ताकि मुतवक्की इस्लाहात में मुसलमानों के हकूक और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। सर सुल्तान मोहम्मद आगा सोम की सरबराही में मुसलमानों के इस वफद ने 1 अक्टूबर 1906 को वायसराय लॉर्ड मिंटो से शिमला में मुलाकात की और इनको मुसलमानों के जज्बात, एहसासात और मुतालबात से आगाह किया कि आखिर मुसलमान इस सरजमीन पर जी रहे हैं, जिंदा हैं, तो उनके क्या मुतालबात हैं, उनके जज्बात, एहसासात और उनके अल्फाजों को सुनना चाहिए। आपको याद होना चाहिए कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों से सब कुछ छीन लिया गया था। मुआशरती तौर पर, मुआशी तौर पर वो मजलूम बनकर रह गए थे। सरकारी सतह पर भी उन लोगों के कुछ जो उनका स्टेटस बाकी ना रहा था, क्योंकि अंग्रेजों के साथ हिंदू और सिख मिल गए थे। दोस्तों ये वफद मुसलमानों का ये डेलीगेशन जब वायसराय के पास पहुंचा, तो इनके जो नजरियात थे, जो नुकात थे, वो क्या थे। मुसलमानों की तरफ से वायसराय को जो सिपाहनामा पेश किया गया, इस अमाद उल मलिक ने तहरीर किया था। इसमें मंदरजा झेल मुतालबात थे। नंबर 1 हिंदुस्तान में जुदागाना तरीका इंतखाबात मुतारिफ कराने का मुतालबा, कि जो पहले से हिंदुस्तान के अंदर इंतखाबात का तरीका था उसको ख़त्म किया जाए और एक नया तरीका जो है ना मुतारिफ करवाया जाए। नंबर 2 सरकारी मुलाजमतों में मुसलमानों की भरपूर नुमाइंदगी। मैं आपको पहले बयान कर चुका हूँ कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद
مسلمانوں کو معاشی، معاشرتی اور ہر لحاظ سے تجارتی طور پر بھی مفلوج کر دیا گیا تھا۔ مسلمان مظلوم بن کر رہ گئے تھے، کیونکہ ہندو اور سکھ اس جنگ آزادی کے بعد، ہارنے کے بعد انگریزوں کے ساتھ مکمل طور پر مل گئے تھے۔ اب مسلمانوں کے دو دشمن تھے ادھر بر صغیر کے اندر اس جنگ کے بعد، ایک انگریز، دوسرا ہندو۔ مسلمانوں کو دونوں سے لڑنا تھا۔ دوستو، جتنی بھی سطح پر سرکاری نوکریاں آتی تھی، ہندو اپنے نمائندے لگا دیا کرتے تھے، کیونکہ یہ لوگ بھاٹ بن گئے تھے انگریزوں کے۔ نمبر 3، یونیورسٹی سیکنڈریٹ میں مسلمانوں کی نمائندگی۔ یونیورسٹیز جو جتنی بھی بنائی گئی تھی، وہاں پہ مسلمانوں کی کوئی خاص نمائندگی نہیں تھی، تو مسلمانوں نے یہ چاہا کہ مسلمانوں کی یونیورسٹی کے اندر ان کی نمائندگی ہونی لازم ہے۔ دوستو، نمبر 4 پر ہے برطانوی ہند میں مسلمانوں کے لیے علیحدہ یونیورسٹی قائم کرنے کے لیے ان کو امداد دی جائے۔ یونیورسٹی تو بن گئی تھی، وہاں پر مسلمان اور ہندو اور سکھ جتنی بھی دوسری قومیں رہا کرتے تھے، یہ اکٹھے پڑھتے تھے، تو مسلمانوں نے یہ چاہا کہ ان کے لیے امداد دی جائے اور ان کے لیے علیحدہ یونیورسٹیز قائم کی جائیں۔ دوستو، مسلمانوں کے لیے ان مطالبات پر انگریز وائسرائے کا رد عمل کافی حوصلہ افزا رہا، اور اس نے یہ بھی یقین دہانی کرائی تھی، اس نے لارڈ منٹو نے یہ کہا تھا کہ میں ٹوٹلی آپ کے ساتھ ایگری ہوں، پلیز ڈو ناٹ مس انڈرسٹینڈ می، آئی ایم کمپلیٹ اکارڈ ود یو۔ اس نے کہا برائے مہربانی مجھے سمجھنے کی کوشش کریں، میں مکمل طور پر آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں۔ دوستو، جب یہ شملہ وفد ختم ہوا، یہ ڈیلیگیشن ختم ہوا، تو ہندو کا کیا رد عمل تھا جب ان تک یہ مطالبات پہنچے اور انہوں نے سنے؟ مسلمانوں کے اس اقدام سے کانگریسی پنڈتوں کے دامن میں آگ لگ گئی۔ انہوں نے شملہ وفد کو انگریز کی ایک سکیم قرار دیا۔ انہوں نے یہ سوچا کہ انگریزوں کی یہ ایک چال ہے، یہ سکیم ہے، یہ مسلمانوں کے ساتھ مل کر ہندو کو دبانا چاہتے ہیں۔ نہ وہ یہ مطالبہ منظور کر رہے تھے کہ مسلمانوں کے لیے علیحدہ یونیورسٹی بنائی جائے، اور نہ ہی وہ یہ مطالبہ مان رہے تھے کہ مسلمانوں کی نمائندگی اوپر آئے۔ اگر اوپر آ جاتی تو مسلمان اپنے جذبات، اپنے مطالبات اور اپنا جو ان کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا تھا، وہ انگریزوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو جاتے۔ حالانکہ یہ ہندو نہیں چاہتے تھے، ہندو تو یہی چاہتے تھے کہ مسلمان اب جتنی انہوں نے پیچھے حکومت کی، اب یہ لوگ دب کر رہیں گے۔ حالانکہ ایسا ہرگز بھی نہ تھا۔ دراصل شملہ وفد مسلمانوں کے ان جذبات و احساسات کا مظہر ہے جو 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ہندو کی اسلام اور مسلمان دشمن سرگرمیوں کے بس پروان چڑھ رہے تھے۔ دوستو، اس کے بعد قیام مسلم لیگ بھی ہوا، جو بہت ضروری تھا۔ شملہ میں قیام کے دوران وفد میں شامل اراکین نے آپس میں گفتگو کے دوران بطور خاص اس موضوع پر اپنے خیالات کا برجستہ اظہار کیا کہ وقت آ پہنچا ہے کہ جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ سیاسی نمائندہ جماعت کا قیام عمل میں لایا جائے۔ چنانچہ شملہ وفد کے محض 3 ماہ بعد دسمبر 1906 میں ڈھاکہ کے مقام پر نواب وقار الملک کی صدارت میں آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں لایا گیا تھا۔ اور مزید اس خلاصہ کے طور پر میں آپ کو بتا دوں کہ شملہ وفد میں جتنے بھی مطالبات مسلمانوں نے رکھے تھے، وہ سارے کینسل ہو گئے تھے، کیونکہ ہندو اس کو مسلسل ماننے سے انکار کر رہے تھے۔ میں آپ کو پیچھے بھی بتا چکا ہوں، تقسیم بنگال کے وقت بھی یہی ان کا حال تھا۔ ہندو کا انہوں نے تمام مطالبات ماننے سے انکار کر دیے تھے اور تقسیم بنگال رکوا دی تھی۔ اب شملہ وفد بھی اسی وجہ سے کینسل ہو گیا تھا، ہندو کے جو ہے نا متعصبانہ رویے کی وجہ سے اور ان کے نظریات کی وجہ سے۔ دوستو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرتے ہیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔